अफनान ने यकीन जानिए इतना कुछ उगल दिया है जितना उगलने की उसको जरूरत भी नहीं थी। लेकिन कहते हैं ना कि अमीरजादे जब छोटे नवाब पुलिस की हिरासत में आते हैं, जब वो सख्त हालात देखते हैं, जब मुश्किल हालात देखते हैं, जब दो फटके पड़ते हैं, तो आप सब कुछ तोते की तरह बोलना शुरू कर देते हैं। अफनान ने अपने साथ साथ यानी अपने आप को तो फंसाया, अपने वालिद साहब को भी फंसा दिया। उसने ऐसा बयान दे दिया है और यह बयान अदालत के अंदर एक्सेप्ट किया जाएगा। और उसकी वजह क्या है? अदालत के अंदर ऐसा बयान एक्सेप्ट नहीं किया जाता जो पुलिस की मौजूदगी में मुलजिम से लिया जाए। लेकिन अगर उसी मीटिंग के अंदर मैजिस्ट्रेट बैठा हो या मुलजिम का वकील बैठा हो तो वो जो स्टेटमेंट होती है वो अदालत के अंदर एक्सेप्ट कर ली जाती है। अब अफनान ने ये बात बोली कि जनाब मेरा जो ये शौक है, मैं तेज रफ्तारी में गाड़ी चलाता हूं, मैं ड्रिफ्टिंग करता हूं, और जो वाकया हुआ उस वाकये में मेरे वालिद साहब को तमाम चीजों का इल्म था। मैंने सबसे पहले जो बात की थी वो अपने वालिद साहब से की थी। अब आपको बताऊं मैं, बड़े मजे की बात, गुज़िश्ता रोज जो अफनान के वालिद साहब मंजर आम पर आए, ये क्यों आए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम, आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। जनाब कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों, और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब अफनान हादसा केस में एक नई पेशरफ निकलकर सामने आई है। अफनान जो इस वक्त पुलिस की हिरासत में है, इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने अफनान को जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले किया है। और यकीन जानिए छोटे नवाब या आप ये कह लें कि अमीरजादे को दो फटके क्या पड़े, उसने सब कुछ उगलना शुरू कर दिया। एक एक करके उसने तमाम बातें उगलना शुरू कर दी, वो बातें भी उगलना शुरू कर दी जिसको उगलने की उसको जरूरत नहीं थी। बल्कि ना सिर्फ वो बल्कि उसके तीन दोस्त अली, इब्राहिम और साद, इन तीनों ने भी कुछ ऐसे इंकिशाफात किए जिसके बाद आपने गुज़िश्ता रोज देखा होगा कि अफनान के वालिद साहब 15 रोज के बाद अचानक मीडिया से गुफ्तगू करते हैं, मंजर आम पर आते हैं, बात करते हैं जनाब मीडिया से, और अचानक उनको अफसोस का इजहार करने का भी ख्याल आ जाता है। उनको इस वाक़े पर हमदर्दी का इजहार भी आने लगता है कि जनाब जो लोग मरे हैं उन लोगों के साथ, उनके घर वालों के साथ वो हमदर्दी का इजहार करते हैं, अफसोस का इजहार करते हैं। लेकिन ये अचानक क्यों हो गया भाई? किसी ने अफनान के वालिद साहब के हाथ रोके हुए थे, पैर रोके हुए थे कि आप जो है वो मुतासरीन के घर चल के ना जाएं, आप उनसे हमदर्दी का इजहार ना करें, आप उनसे कंडोलेंस का इजहार ना करें। लेकिन जनाब जब अफनान ने पुलिस की हिरासत के अंदर कुछ ऐसा उगल दिया जो उसको नहीं बोलना चाहिए था, उसके बाद अफनान के वालिद साहब को मंजर आम पर आना पड़ा और आके उनको कुछ बयानात देने पड़े। अच्छा जनाब, मंजर आम पर क्यों आए, क्यों उन्होंने बयानात दिए, भी मैं आपको बताऊंगा, और अफनान ने ऐसा क्या कहा ये भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त करूंगा कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सलमान मिर्जा ऑफिशियल, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। और अगर आप कोई बात करना चाहें, कोई स्टोरी डिस्कस करना चाहें, अपनी फीडबैक देना चाहें, राय का इजहार करना चाहें, तो salman.mrza के नाम से ये मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है। मेरी कोशिश होती है कि आप सब लोग मेरे फैमिली मेंबर्स की तरह हैं, जो मेरी वीडियोस को देखते हैं, पसंद करते हैं, अपनी राय का इजहार करते हैं। तो आप लोग जो मैसेज करते हैं ना, मेरी कोशिश होती है कि आपको रिप्लाई जरूर करूं, चाहे आप टिकटॉक पर देखें, इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर या यूट्यूब पर देखें। लेकिन अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज करते हैं तो तहजीब के दायरे के अंदर आपका मैसेज होता है, तो मैं उसको रिप्लाई जरूर करता हूं क्योंकि मैं आप लोगों की बड़ी कदर करता हूं। अच्छा जनाब, आप सुनिए अफनान के वालिद साहब आए क्यों, ये बड़ी एक दिलचस्प स्टोरी है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताता हूं कि अफनान ने क्या क्या उगल दिया। अफनान को रिमांड पर पुलिस के हवाले किया गया था। अफनान ने पहली चीज जो एक्सेप्ट की है वो ये की है कि जनाब मैं 180 की स्पीड पर गाड़ी उस वक्त चला रहा था। अभी आप सुनते जाइए, आपको ना इस वीडियो के अंदर कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन मिलेगी जो आपको इससे पहले नहीं मिली होगी। और अगर आप चाहते हैं कि यार जो 6 लोग एक घर के अंदर 6 जनाजे उठे हैं उनके मुतासरीन को इंसाफ मिले, तो ये वीडियो आपके लिए बड़ी कारआमद साबित हो सकती है। उसने कहा कि जनाब ये पहला मौका नहीं था, पहला मौका नहीं था, क्योंकि उससे कुछ इस तरह के सवालात किए गए कि यार वो शायद झूठ बोल नहीं सका। उसने कहा ऐसा पहला मौका नहीं था कि 180 की स्पीड पर मैं गाड़ी चला रहा था। ड्रिफ्टिंग करने का मुझे शौक है, मैं बहुत ज्यादा गाड़ियों के साथ करतब दिखाता हूं, रोडों पर करतब दिखा रहा होता हूं, और ये बात ना सिर्फ मुझे पता है, मेरे घर वालों को भी इस बात का इल्म है। उसने अपने साथ साथ अपने वालिद साहब को भी एक तरीके से इसमें शामिल तफ्तीश करवा दिया, अपने जुर्म में शरीक करवा दिया। उसने कहा कि जनाब मैं कोई छुप छुपा के नहीं निकलता, मैं सबको बता के निकलता हूं। मेरे घर वालों को पता होता है कि मुझे गाड़ी चलाने का शौक है, तेज रफ्तारी गाड़ी चलाने का शौक है, ड्रिफ्टिंग करने का शौक है, रोड पर करतब दिखाने का शौक है, और मैंने ये बात अपने घर वालों को बताई हुई है। और इससे पहले वो एक और बात करता है, वो कहता है जनाब इस वाकये से पहले
اس واقعے سے, یعنی اس حادثے سے پہلے بھی کئی بار ایسا ہوا کہ میں تیز رفتاری سے گاڑی چلا رہا تھا. انہوں نے کہا بھائی میں تیز رفتاری سے گاڑی چلانا میری ایک طریقے سے معمول کی بات ہے, ایک نارمل بات ہے, یوزل بات ہے. اس واقعے میں, اس حادثے میں نے جان کے قتل نہیں کیا. یہاں پر یا تو اس نے اپنے ذہن کا استعمال کیا یا اس کے وکلا نے اس کو یہ باقاعدہ طور پر مشورہ دیا کہ آپ اس طرح کی بات کیجئے, اور اس طرح کی بات جب کرو گے تو پھر اس سے یہ ہوگا کہ آپ کا موٹیو نظر نہیں آئے گا اس قتل میں. جو آپ 6 لوگ مرے ہیں اس میں آپ کا موٹیو نظر نہیں آئے گا, آپ کا مقصد نظر نہیں آئے گا. حادثہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, اللہ نہ کرے, اللہ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. لیکن جو یہ کہا جا رہا ہے کہ حادثے سے پہلے جو واقعہ ہوا جس میں باقاعدہ دست و گریبان ہوئے, لڑائی ہوئی. اب مجھے ایک بات کا جواب دیجئے, 4 لوگ گاڑی کے اندر بیٹھے ہیں, عفنان یہ بات بول رہا ہے کہ میں جب حادثہ ہوا میرے پیٹھ پہ چوٹ آئی, ٹھیک ہے, ابراہیم برابر بیٹھا تھا اس کے ہاتھ پہ چوٹ آئی, اور ہاتھ میں جس طرح سے چوٹ آئی یہ مجھے حیرت ہو رہی ہے کہ وہ کار حادثے میں کیسے ہو سکتی ہے. پیچھے جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے, ایک اس میں ساتھ تھا جناب, اس کے بھی گردن میں چوٹ آئی, اور علی عبداللہ کی ٹانگوں پر چوٹ آئی, مختلف حصوں پہ جسم کے سب کے چوٹ آئیں. لیکن جو میرے ذرائع نے کنفرم کیا, میں آپ کو بتاؤں, ابراہیم اور عفنان نے حسنین کے ساتھ لڑائی کرنے کی کوشش کی, اور یہ جو مارا ماری ہوئی تھی, اس مارا ماری میں ابراہیم کے ہاتھ کو چوٹ لگی تھی. جو مجھے وہاں پر موجود لوگ ہیں, جو وٹنسز ہیں, انہوں نے کم سے کم یہ بات بتائی کہ یار یہ باقاعدہ جھگڑا ہو رہا تھا. آپ نے دیکھا ہوگا روڈ پر جب بھی جھگڑا ہو رہا ہوتا ہے لوگ آگے کھڑے ہو جاتے ہیں, مطلب چلتی ہوئی گاڑیاں رک جاتی ہیں, دیکھتے ہیں نا, ان کے لیے ایک طریقے سے ایک فلم چل رہی ہوتی ہے, ایک انجوائمنٹ چل رہی ہوتی ہے, تو بھائی وہ تو انجوائے کر رہے ہوتے ہیں. اچھا اب سنیے آگے کیا ہوا. عفنان اس بات کو ایکسپٹ کر لیتا کہ بھائی میرے گھر والوں کو اس بات کا پتہ ہے. جب آپ گھر والوں کو اس بات کا پتہ کی بات کرتے تھے تو آپ کو اندازہ ہی ہوتا ہے کہ بھائی والد صاحب نے اپنی مرضی سے گاڑی دی, والد صاحب کو یہ پتہ ہے کہ آپ روڈوں پر کیا کرتب دکھا رہے ہوتے ہیں, تو والد صاحب بھی پھر آپ ہی کے ساتھ جرم کے شریک مجرم ہوئے نا. جو آپ نے جرم سرزد کیا ہے اس میں پھر وہ شریک ہوئے آپ کے ساتھ. اسی وجہ سے عفنان کے والد صاحب سامنے آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جناب ہم بات کرنا چاہتے ہیں متاثرین سے, لیکن آپ رکے تو ہم بات کریں نا. بھائی آپ کو کسی نے روکا نہیں ہے, آپ کو تو پہلے دن ان کے گھر جانا چاہیے تھا. پہلے دن گھر جانے کے بعد آپ کو کنڈولنس کرنی چاہیے تھی, آپ کو ہمدردی کا اظہار کرنا چاہیے تھا, آپ کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ اگر میرا بیٹا قصوروار ہے تو میں قانون کے حوالے کروں گا. لیکن وہی شخص شفقت صاحب جب عدالت کے اندر موجود تھے, جب عفنان کو لے کر آیا گیا تھا, تو عفنان کے ساتھ جو لوگ آئے ہوئے تھے وہ ان پر ہوٹنگ کر رہے تھے, اس کی آئی فون پر بات کرائی جا رہی تھی. اس وقت تو آپ کہیں نظر نہیں آئے. پہلی پیشی پر آپ کیوں نظر نہیں آئے؟ کیونکہ آپ کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ مجھے میڈیا پر آ کے بیان کیا دینا ہے. جب آپ کی شخصیت, جب آپ کا کاروبار, جب آپ کے مالی معاملات, ساری چیزیں سامنے آنے لگی, تو پھر آپ نے کہا نہیں یار اب آ کے بات کرنا بڑا ضروری ہے, کیونکہ اب شاید ساری چیزیں سامنے آ چکی ہیں. یہ سارا معاملہ ہے, اور کچھ چیزیں اور ہیں وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اس کے دوستوں نے کیا انکشاف کیا ہے وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا, لیکن اگلی ویڈیو میں, کیونکہ یہ ویڈیو پر کافی زیادہ طویل ہو جائے گی. یہ ویڈیو آپ نے ملاحظہ کی ہے, بہت شکریہ آپ کا جناب. اور اگر آپ اسی طرح کی دیگر ویڈیوز بھی ملاحظہ کرنا چاہتے ہیں تو salman.mrz کے نام سے میرا انسٹاگرام اکاؤنٹ ہے, فالو کر لیجئے, اور سلمان مرزا آفیشیل کو سبسکرائب ضرور کیجئے. انشاءاللہ کوشش رہی, زندگی رہی, آپ کی دعائیں نہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.